बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई थिंक क्रेडिट तो कराची को जाना चाहिए, दे बोल्ड ब्रिलियंटली। हमारे स्किल लेवल इतने अच्छे नहीं थे एज ए प्रोफेशनल टीम। 50 आपने किया और 6 ओवरों में 1 विकेट गिरी हुई तो यू डोंट गेट आउट ऑन 101। आई थिंक पिच को अगर देखा जाए तो जब आपके माइंड सेट डिफेंसिव हो जाता है ना तो फिर पिच से ऐसा लगता है कि सब कुछ होना शुरू हो जाता है। तो आई थिंक क्रेडिट गोज टू कराची and we did not play a great cricket in batting. Simple as that. मुश्ताक भाई, थोड़ा सा मुल्तान से बाहर निकले तो कंडीशंस का फर्क लगा या कि कंडीशन सेम थी? I think tactically is a very good question, क्योंकि जब आप अच्छी पिचों के ऊपर खेलते हुए स्लो पिचों के ऊपर आते हैं फिर एकदम आपको अपनी गेम चेंज करनी पड़ती है, और अच्छी टीमें और अच्छे प्लेयर इस कंडीशन को अडॉप्ट जल्दी कर लेते हैं। इसी से हमारी जो गलती हुई कि हमने कंडीशन को रीड नहीं किया। इवन आई कैन बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, हमारे से एज ए पिच भी हमने रीड इतनी अच्छी नहीं की। हमने समझा कि शुरू में स्पिन होगा, वो हालांकि शुरू में स्पिन इतना नहीं हुआ जितना बाद में हुआ, एंड बाद में भी स्पिन इसलिए हुआ कि विल लेट देम बॉल स्पिन, उनको स्पिन करने का मौका दिया, डिफेंसिव हो गए लंबा जाने के चक्कर में। तो आई थिंक ये दोनों मिक्सर हैं इसमें। हमने एज ए प्रोफेशनल, हमने एज ए टीम, हमें जल्दी कंडीशन को अडॉप्ट करके जो मुल्तान में क्रिकेट खेल रहे थे वैसे ही पॉजिटिव क्रिकेट खेलनी पड़ेगी हमें। जी बैराम जी, अस्सलाम वालेकुम मुश्ताक भाई, दिस इज़ बैराम काजी फ्रॉम ग्रासरूट्स क्रिकेट। तो आज मुल्तान के स्पिनर्स उस तरह इफेक्टिव नहीं हो सके, मगर थ्रू आउट द टूर्नामेंट हमने देखा कि उसामा मीर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट ला रहे हैं मुल्तान की बॉलिंग के अंदर, और बहुत एक स्टार्क इम्प्रूवमेंट आई है उनके अंदर। पाकिस्तान कप में भी शानदार परफॉर्मेंस, पाकिस्तान के लिए ओडीआई डेब्यू किया, लवली बॉलिंग ओवर देयर एज वेल, केन विलियमसन और लेथम को आउट किया। तो उनकी राइज के बारे में कुछ बताएं, व्हाट हैज इट बीन लाइक वर्किंग विद हिम, एंड उनका क्या इस वक्त रोल है और किस तरह आप उनको प्रोग्रेस होते हुए देख रहे हैं? इट्स नॉट रॉकेट साइंस। उसकी सबसे बड़ी मैं आपको बताता हूँ आज, बिकॉज वाई ही वॉज नॉट सक्सेसफुल, द गाय ही वॉज प्लेइंग अगेंस्ट मिस्टर तैयब, ही वॉज प्लेइंग फर्स्ट क्लास क्रिकेट एंड ही वॉज स्कोरिंग लॉट्स ऑफ रन्स। जब आप फर्स्ट क्लास क्रिकेट में रन्स करने का गुर सीख जाते हैं ना, तो फिर अगर आपका टेम्परामेंट और माइंडसेट तगड़ा होता है ना, तो इन कंडीशन के ऊपर जब आप उसामा को खेल के आते हैं ना, तो उसका टेम्परामेंट उसामा को बहुत अच्छा था खेलने का। इसलिए मैथ्यू वेड से तो खेला ही नहीं जा रहा था, ये तैयब ने उसको बहुत अच्छा खेला। तो आई थिंक उसामा का जो राइज करने का मौका मिला है वो लंबे ओवर किए उसने रेड बॉल के साथ, फर्स्ट क्लास क्रिकेट को प्रेफरेंस दी, अपनी फिटनेस पे कंट्रोल किया। क्योंकि आप एक स्प्रिंट मारने के बाद अगर आपकी फिटनेस लेवल तगड़ी नहीं होती, जितने मर्जी स्किलफुल बॉलर हों आप एक्सपोज हो जाते हैं, आप एग्जीक्यूट नहीं सही कर सकते। सो एलिमेंट ऑफ बोथ, आपकी फिटनेस लेवल उसामा ने तगड़ी की और उसने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में जाकर लंबे लंबे ओवर किए, वो उसकी सबसे बड़ी वो क्या कहते हैं इस एविडेंस टू बिकम सक्सेसफुल। अच्छा मुश्ताक भाई, इधर ऑन योर लेफ्ट। मुश्ताक भाई, अगर आपका एक्सपीरियंस हम देखेंगे, पीएसएन से बात की जाती है कि आपको बैट्समैन मिल रहे हैं, फास्ट बॉलर मिल रहे हैं, स्पिन के शोबे में आपने ओवरऑल कैसे देखा? अब तक कुछ नए हैं जो आगे चलकर पाकिस्तान टीम में जगह बना सकें? काफ़ी लड़के हैं। अभी पेशावर ज़ल्मी में एक साथ लड़का है, लेग स्पिनर है, वो अभी पेशावर ज़ल्मी में कर रहा है। आपके पास 3-4 लेग स्पिनर ऑलरेडी पड़े हुए हैं, जिस तरह आपके पास शदाब हैं, यासर हैं, आपके पास क्या नाम है ये उसामा मीर है, अबरार है, 3-4 लड़के तो आपके पास मिस्ट्री स्पिनर हैं। तो ऑल यू हैव टू जस्ट कॉन्सेंट्रेट के डिवाइड देम कि किनको किस किस फॉर्मेट में खिलाना है। मुश्ताक, इस मरहले में आपकी टीम बहुत अच्छी खेली और जिसको फतुहा ज़्यादा थी आपके पास, लेकिन आज इस मरहले के आखिरी मैच में इस मनफी रिज़ल्ट के बाद आपकी टीम पे कितना असरअंदाज हो गया ये नतीजा? ये हमारा काम है अभी अपनी टीम को डाउट ना क्रिएट करने दें। ये हमारे कोचिंग का ये सिर्फ नहीं होता कि उनको क्रिकेट सिखानी है, कि इस सिचुएशन से निकलने का तरीका भी हमने उनसे डिस्कस करना है और डाउट नहीं क्रिएट करना। क्योंकि ये मैं कह रहा हूँ ना कि अच्छी टीमें को सबसे बड़ी निशानी होती है, वो अपनी गलतियों की निशानदेही करते हैं और उसको प्रोएक्टिवली उसके ऊपर फिर डिसीजन करते हैं। बाकी जितना आप माइंडसेट पॉजिटिव रखेगा, आप जितने आपकी इन्वायरमेंट तगड़ी होगी फ्रेंचाइज क्रिकेट में, आई थिंक उतना ही आप जल्दी कम बैक कर सकते हैं। अच्छा मुश्ताक भाई, आज पोलार्ड बाहर बैठे थे तो थोड़ा कॉम्बिनेशन क्या डिफरेंट ट्राई करने जा रहे हैं डिफरेंट सिचुएशन के अंदर और टीम को थोड़ा शफल कर रहे हैं? दोबारा पूछिएगा प्लीज़। मैंने कहा आज पोलार्ड बाहर बैठे थे, थोड़ी सी शफलिंग की थी टीम के अंदर, तो डिफरेंट कॉम्बिनेशन ट्राई कर रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी 4 फतवात मिल चुकी हैं, तो डिफरेंट कॉम्बिनेशन के साथ जा रहे हैं। जी, पोलार्ड तो है ही नहीं, वो गया हुआ, उसका कॉन्ट्रैक्ट में था कि एक मैच उसने मिस करके अपनी फैमिली को देखने जाना है। इसके लिए हमने फिर कॉम्बिनेशन देखा, विकेट को रीड किया, पिच कंडीशन को देखिया। आपने देखा अनवर अली का एडिशन बहुत ज़बरदस्त था, अनवर अली ने बहुत अच्छी बॉलिंग की, बड़ी ज़बरदस्त बॉलिंग की। अकील को हमने इसलिए खिलाया था कि पावर प्ले में वी वर स्ट्रगलिंग,
کہ ہمارے پاس پاور پلے کا کوئی ایک ایکسٹرا آرڈنری بالر نہیں ہے جس طرح کہ عقیل ہے جو پچھلے سال 2 سال سے وہ پورے انٹرنیشنلی بڑی اچھی بالنگ کر رہا ہے. سو ہم نے پوری کوشش کی کہ سارے اینگلز کو کور کیا جائے, بٹ دی اینڈ آف دا ڈے وی ڈڈ ناٹ پلے گڈ کرکٹ اینڈ کراچی پلیڈ گڈ کرکٹ اینڈ دا ریزلٹ اسپیکس دیم سیلف. ہاں انشاءاللہ. مشتاق رائٹ یا یہ بتائیے میچ میں اویلیبل ہوں گے جی نیکسٹ میچ میں اویلیبل ہوں گے پولارڈ. کراچی کنگز نے جو اسکور کیا وہ چیزیبل تھا, لیکن 101 پر جو ہے آپ چلے جاتے ہیں, تو یہ تو آپ کی بیٹنگ جو ہے فیلئر ہوا. مائنڈ سیٹ کی آپ بات کر رہے ہیں تو یہ تو بیٹنگ کی ہوئی کیونکہ ان کی سائڈ سے بالنگ اچھی ہوئی, سوائے آپ کے کیپٹن کے علاوہ جو ہے سبھی فیلئر ہوئے. تو اس کا کچھ پوسٹ مارٹم کریں گے آپ؟ آف کورس, کیوں نہیں کریں گے, ہماری ڈیوٹی ہے. ہم وی ہیو ٹو بی آنیسٹ, اور آنیسٹی یہی کہتی ہے کہ ہمارے جتنے بھی پروفیشنل کرکٹرز ہیں دے آر ویری ویری گڈ کرکٹرز. جتنے میچ انہوں نے جتائے ہیں پچھلی 3 سالوں سے جتا رہے ہیں, ان کے ڈاؤٹ نہیں کریٹ آنے دینا, اور آپشنز آپ نے سامنے رکھنی ہے. یاد رکھیے گا وین یو لیٹ نان ریگولر بالر بال, آپ کسی بھی بالر کو, میں اسپنر ہوں نا, مجھے اگر آپ نے 1-2 اوور کچھ نہ چھیڑا نا تو میں آپ کو لے جاؤں گا. یہ کرکٹ میں اسپیشلی 2020 کرکٹ میں یو ڈونٹ لیٹ بالرز سیٹل ڈاؤن. آپ نے اگر آؤٹ ہونا ہے تو پھر اپنے طریقے سے آؤٹ ہو کے پازیٹیو کرکٹ کھیلتے آؤٹ ہوں گے نا, تو پھر آپ کو تکلیف نہیں ہوتی. آئی تھنک ان شاء اللہ تعالیٰ وی ول سٹ اینڈ وی ول ریویو دیٹ پرفارمنس, اینڈ آئی ایم شیور ہمارے سارے لڑکے پروفیشنل ہیں. ان شاء اللہ دے ول کم بیک ڈفرنٹلی فار نیکسٹ گیمس. منشی بھائی, اس وقت اب تک کی جو صورتحال ہے اس کے مطابق احسان اللہ ایک ہائی لائٹ رہے ہیں فاسٹ بالرز کی, اور پی ایس ایل نے پروڈیوس بھی کیے ہیں فاسٹ بالرز, تو ان کی بہت زیادہ بات ہو رہی ہے کہ پاکستان ٹیم میں چلے جانا چاہیے. تو پرسنلی آپ اس کو کیسا ریویو کرتے ہیں, اور کیا سمجھتے ہیں کہ بہت ارلی ہوگا اگر نیوزی لینڈ میں ان کو چانس ملتا ہے؟ نہیں, بالکل ارلی نہیں ہوگا. اس کی وجہ فاسٹ بالر کے لیے آپ ایک سیزن کھیلیں, فاسٹ بالر کی صرف فٹنس کا خیال رکھنا ہوتا ہے اور اس کی اسٹرینتھ کا پتہ ہونا چاہیے. اسپنرز بیٹسمین کے لیے فرسٹ کلاس کرکٹ کے تھرو نکلنا چاہیے, کیونکہ 5 وکٹیں لینے کا آرٹ آپ فرسٹ کلاس میں سیکھتے ہیں ایز اے اسپنر, اور 100 کرنے کا طریقہ آپ فرسٹ کلاس کرکٹ میں سیکھتے ہیں, کیونکہ سیشن بائی سیشن آپ نے اپنے مائنڈ سیٹ کو اور اپنے اسکل کو چینج کرنا ہوتا ہے. فاسٹ بالر کا ردم اور جو ایسی پیس سے بالنگ کر رہا ہے, جو اس کا ردم ہے, یو کین پلے ہم اسٹریٹ وے. آئی تھنک جس ردم میں وہ ہے, آپ کی سب سے بڑی ایگزامپل ابکار, یونس, وسیم اکرم, آل دوز گائز بڑی کم کرکٹ کھیلے تھے فرسٹ کلاس کرکٹ دین بینگ انٹرنیشنل کرکٹ, بیکاز پیس بیٹری کو اتنی ایکسپیرینس کی ضرورت نہیں ہوتی, ان کو اچھے کپتان کی ضرورت ہوتی ہے اور ان کو اچھا یوٹیلائز کرنے والوں کی ضرورت ہوتی ہے. جی سر, لاسٹ کوسچن. مشتاق بھائی, ابھی آپ نے نام لیے وسیم اکرم, بڑے نام لیے, کراچی کنگز کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, کوئٹہ کے ساتھ بھی بڑے نام ہیں, پرفارمنس ویسی نہیں ہے, تو کیا اس سے کوئی فرق پڑتا ہے کہ بڑے پلیئرز جڑے ہوئے ہوں ٹیم کے ساتھ, یا زیادہ پریشر آ جاتا ہے پلیئرز پہ؟ وہ مطلب ایک ایکسپیکٹیشنس تو زیادہ ہوتی ہیں لیکن وہ پرفارمنس نہیں دکھ رہی ان ٹیموں کی. ایسے ہو جاتا ہے, مطلب وسیم بھائی کچھ بھی نہیں کر سکتے. باہر بیٹھ کے آپ نے پلان دینے ہوتے ہیں لڑکوں کو, پلان کے ساتھ مینٹورنگ کرنی ہوتی ہے, اینڈ آئی ایم شیور ہی از ویری کیئرنگ. اپنی وہ بڑے پراؤڈ کرکٹ کھیلی ہوئی انہوں نے, تو باہر جب وہ فرسٹریشن میں بھی آتے ہیں تو اس لیے آتے ہیں کہ دے ہی کیئرز. اور میرا خیال ہے یہ لڑکوں کو اس کو پازیٹیو لینا چاہیے, اور دی اینڈ آف دا ڈے مورل آف دا اسٹوری از کہ جتنا آپ ان بندوں سے سیکھ سکتے ہیں کرکٹ کے میچ کے بعد, اتنا ہی ہمارے ینگسٹرز کے لیے فائدہ ہے.